आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिका एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि 4 बड़ी खबरें। तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है, अली अमीन गंडापुर की पीटीआई की क़यादत को क्यों याद सताने लगी है, इमरान खान के अहकामात को किस रहनुमा ने हवा में उड़ा दिया, रद्दी की टोकरी में फेंक दिया, सोहेल अफरीदी साहब पार्टी से क्या चाहते हैं, तहरीक इंसाफ में क्या खिचड़ी पक रही है, खिचड़ी पक रही है या साजिशें पक रही हैं। ये 4 खबरें हैं जिनकी डिटेल इस प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज करने से पहले 2 बातें। एक तो आपसे दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। दूसरी खबर या दूसरी बात, 2 अदालती खबरें हैं। एक तो इबान ज़ैनब मज़ारी और अली हादी चट्टा के खिलाफ जो रियासत के खिलाफ मुतनाज़ा ट्वीट्स करने का जो मुकदमा है, जिसमें आज प्रोसिक्यूशन के गवाहान पे दोनों वकला रहनुमाओं ने, दोनों वकला मुल्ज़मान ने जीरा करनी थी, दोनों अदालत नहीं पहुंचे, दोनों अदालत से गैर हाजिर रहे। 2 मरतबा अदालती कार्रवाई हुई, पहले केस कॉल हुआ, दोनों मौजूद नहीं थे, वक्फा कर दिया गया अदालती कार्रवाई में। दोबारा 12 बजे के बाद जब केस टेकअप किया गया, फिर दोनों वकला मुल्ज़मान मौजूद नहीं थे, जिस पर अदालत ने एक यूं कहें कि वार्निंग जारी करते हुए केस की समाअत को कल तक मुलतवी कर दिया है कि दोनों वकला हजरात हैं, जानते हैं कि फौजदारी केस में अदालत में हाजिरी जरूरी होती है, लेकिन नहीं आए। लेकिन केस की समाअत को मंजूका साहब ने फिर एक लीनियंट व्यू लेते हुए कल तक मुलतवी कर दिया है। अलीमा खान साहबा को भी नोटिस किया गया। अलीमा खान साहबा भी आज मुतल्लिका अदालत में एटीसी रावलपिंडी में पेश नहीं हुई, जिस पर प्रोसिक्यूशन ने इस्तदा ये कर दी है कि अलीमा खान साहबा अदालत के सामने पेश ना होके अदालती कार्रवाई को तवालत देना चाहती हैं, ताखिरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, तो उनकी जगह पे प्लीडर मुकर्रर कर दिया जाए। तो जज अमजद अली शाह साहब ने जो प्लीडर अपॉइंट करने की जो दरख्वास्त है प्रोसिक्यूशन की, उस पर नोटिस जारी करके उनके वकील से जवाब मांग लिया है। लेकिन आज अदालत में जो प्रोसिक्यूशन ने कहा कि अलीमा खान साहबा चूंकि अदालत के सामने पेश नहीं होती, उनकी जमानत कैंसिल की जाए, जिस पर उनकी लीगल टीम ने अदालत को यह यकीन दहानी कराई है कि कल अलीमा आपा अदालत में पेश हो जाएंगे। तो कल देखते हैं अलीमा खान साहबा पेश होती हैं, इबान ज़ैनब मज़ारी, अली हादी चट्टा पेश होते हैं तो क्या अदालती कार्रवाई होगी, पेश नहीं होते तो अदालत क्या ऑर्डर जारी करेगी, इसकी डिटेल फिर कल के व्लॉग में। और आ जाते हैं अपनी टॉप जो स्टोरी है तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक, तहरीक इंसाफ में चल क्या रहा है। सबसे पहले तो नाज़रीन बात करते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब की याद क्यों सताने लगी है। नाज़रीन, पिछले दिनों बात हुई, अलीमा खान साहबा ने कहा, पार्टी के दीगर रहनुमाओं ने कहा, अचकजई साहब ने कहा कि 10,000 बंदे अगर अडयाला जेल के बाहर आ जाएं तो मुलाकातों में जो रुकावट आ रही है, जो इमरान खान से पार्टी के रहनुमाओं की, इमरान खान की फैमिली के मेंबरान की मुलाकात नहीं करवाई जाती, ये मुलाकातें होना भी शुरू हो जाएंगी, इमरान खान की रिहाई का रास्ता भी बन जाएगा। अब ये 10,000 बंदे इकट्ठे करके अडयाला जेल के बाहर लाना, अब तहरीक इंसाफ में चल ये रहा है कि इतनी बड़ी तादाद में लोगों को इकट्ठा करके अडयाला जेल के बाहर लेके जाना, इसके लिए एटलीस्ट करोड़ों रुपए चाहिए, 10 करोड़ रुपए चाहिए। और ये बात जो तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, ये पब्लिक डोमेन में मौजूद है, ये कोई अंदाजे, ये कोई सुनी सुनाई बात नहीं, पब्लिक डोमेन में ये इंफॉर्मेशन आ चुकी है। अब अली अमीन गंडापुर साहब को याद किया जा रहा है कि जब वो वजीर आला थे खैबर पख्तूनख्वा के, तहरीक इंसाफ की कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटी होती थी, पावर शो होता था, उसके लिए फंड के इंतजाम जो है वो अली अमीन गंडापुर बासानी कर लेते थे। लेकिन जब से सोहेल अफरीदी साहब आए हैं, पार्टी की पॉलिटिकल एक्टिविटीज के लिए फंडिंग पूरी नहीं होती, फंडिंग की कमी का सामना है तहरीक इंसाफ को। तो 10 से 15,000 बंदा कैसे इकट्ठा किया जाए अडयाला जेल में, उसके लिए करोड़ों रुपए के फंड्स कहां पे आएंगे। और फिर इसी मामले को लेके जो 10,000 बंदा अडयाला जेल के बाहर लाना पहुंचाना, उनके लिए खाने पीने का, बैठने का, रहने का, उनके वहां कयाम का बंदोबस्त करना। अब सवाल ये उठा है कि ये बात तो चली थी अलीमा खान साहबा से, और पार्टी की जो पॉलिटिकल कमेटी है उसमें अलीमा खान साहबा की इस बात को
آگے بڑھایا سلمان اکرم راجہ صاحب نے، تو پارٹی میں یہ سوالات بھی اٹھ رہے ہیں. جو تحریک انصاف کا آفیشیل واٹس ایپ گروپ ہے اس میں یہ سوالات پوچھے گئے کہ کس کے احکامات ماننے ہیں ہم نے. یہ 10,000 بندوں کی بات تو علیمہ خان صاحبہ نے کی تھی. اب 10,000 بندے کی بات کے اوپر اگر پارٹی کا سیکرٹری جنرل ایمفسائز کر رہا ہے تو بھائی کس کے احکامات ماننے ہیں؟ پارٹی کے سیکرٹری جنرل کے ماننے ہیں، پارٹی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر کے ماننے ہیں، پارٹی کے بانی عمران خان کے ماننے ہیں، علیمہ خان کے احکامات ماننے ہیں. کس کے احکامات ماننے ہیں؟ پارٹی چلا کون رہا ہے؟ پارٹی کے فیصلے کون کر رہا ہے؟ اور پارٹی میں یہ بات ہو رہی ہے، واٹس ایپ گروپ میں یہ سوال پوچھا جا رہا ہے کہ پارٹی کیا علیمہ خان کے دباؤ پہ اپنے فیصلے کرتی ہے؟ اور اگر 10,000 بندہ اڈیالہ جیل کے باہر آپ نے اکٹھا کرنا ہے، اس کے لیے فنڈز کہاں پہ آئیں گے؟ اب پچھلے دنوں پی ٹی آئی کی ایک خبر سامنے آئی جس میں یہ کہا گیا کہ جو ارکان اسمبلی ہیں، چاہے وہ پنجاب سے ہیں، خیبر پختونخوا سے ہیں، سندھ سے ہیں، ان کو جو سرکاری تنخواہ ملتی ہے نا رکن اسمبلی کی، اس میں 50,000 وہ پارٹی فنڈ میں ہر ماہ جمع کروائیں گے. اب اس کے اوپر بھی اعتراض اٹھا دیا گیا، بلکہ یہ فیصلہ ماننے سے انکار کر دیا گیا، خاص طور پہ جو تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے ارکان اسمبلی ہیں. ان کا کہنا ہے کہ ہم تو یہ پیسے جمع کروا نہیں سکتے، ہماری تو اتنی پسلی اتنی ہڈی ہے نہیں کہ اپنی تنخواہ سے تو ہم اسلام آباد میں اپنے قیام تیام کا ہی بندوبست کر پاتے ہیں، 50,000 پارٹی فنڈ میں کہاں سے دے دیں؟ تو ایک تو یہ مسئلہ بنا ہوا اور یاد کیا جا رہا ہے جناب علی امین گنڈا پور صاحب کو. دوسرا عمران خان صاحب کے احکامات. اب تحریک انصاف میں سلمان اکرم راجہ صاحب، جو میں نے پہلے بات کی کہ علیمہ خان صاحبہ کی پالیسی کو، علیمہ خان صاحبہ کے فیصلوں کو پبلک ڈومین میں موجود انفارمیشن کے مطابق پارٹی پہ امپوز کرنے کی، پارٹی کو ان احکامات کو ایکسپٹ کرنے کے لیے امفسائز کرتے ہیں، سٹریس کرتے ہیں. تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کیا جو راجہ صاحب ہیں وہ پارٹی کے اندر اپنا کوئی گروپ بنانا چاہتے ہیں کہ پبلکلی وہ پارٹی کے چیئرمین کو ایکسپٹ نہیں کرتے، بیرسٹر گور صاحب کو ایکسپٹ نہیں کرتے، کہتے ہیں کہ جی چیئرمین ہے تو عمران خان صاحب ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیئرمین نہیں. یہ راجہ صاحب کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ پارٹی میں گروپنگ کرنا چاہ رہے ہیں، پارٹی میں الگ دھڑے بنانا چاہ رہے ہیں، اس کے اوپر بھی سوالات اٹھائے گئے. اور دوسرا بات یہ آ رہی ہے کہ یہ جو اختلافات کا اظہار واٹس ایپ گروپ میں تحریک انصاف کے ارکان کرتے ہیں، اب عمران خان صاحب کا فیصلہ یہ تھا جو ان کے احکامات کو ردی کی ٹوکری کی نظر کر دیا گیا کہ پارٹی کے اختلافات کو کوئی بھی پارٹی کا رہنما پبلک ڈومین میں لے کے نہیں آئے گا. اب پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہی سلمان اکرم راجہ صاحب نے پارٹی کے اختلافات سے متعلق کل رات ایک ٹویٹ کر دیا. اس پوسٹ میں سلمان اکرم راجہ صاحب نے کیا کہا؟ اس پوسٹ میں جہاں اختلافات کو ایکسپٹ کیا گیا، وہیں سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ پارٹی کے اندر سازشیں چل رہی ہیں، پارٹی کے اندر سازشیں رچائی جا رہی ہیں. اب میں وہ جو پوسٹ ہے ایکس پہ سلمان اکرم راجہ صاحب کا، وہ پڑھ کے آپ کے سامنے رکھوں گا. اب اس پوسٹ میں جو کہ رات 10:55 پہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کی، اس میں راجہ صاحب لکھتے ہیں کہ ہر پارٹی میں شخصی اور گروہی اختلافات ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی، مجھے جو ذمہ داری عمران خان صاحب نے دی ہے وہ تقاضا کرتی ہے کہ جہاں تک ممکن ہو پردہ رکھوں. تو پھر آپ پردہ رکھتے، آپ پارٹی کے اختلافات کو خود ہی ایکس پر پوسٹ کر کے پبلک ڈومین میں لے کے آ رہے ہیں. پھر یہ کہتے ہیں کہ اپنی ذات پر حملوں کا جواب کسی کی پارٹی کے خلاف سازشوں کو ظاہر کر کے نہیں دے سکتا. اب وہ پارٹی کے اندر سازشوں کو ایکسپٹ کر رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ میرے اوپر بات کی جاتی ہے، مجھے ٹارگٹ کیا جاتا ہے، لیکن میں اس پر پبلکلی کومنٹ نہیں کروں گا. تاہم سازشوں کو ناکام کرنا ضروری ہے. یہ تحریک انصاف کی بات ہو رہی ہے اور تحریک انصاف کا سیکرٹری جنرل کہہ رہا ہے کہ پارٹی میں تاہم جو سازشیں ہیں ان کو ناکام کرنا ضروری ہے. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کون کس کے خلاف سازش کر رہا ہے؟ تحریک انصاف کے ارکان کہتے ہیں کہ جو راجہ صاحب ہیں وہ پارٹی کے اندر دھڑے بندی کو پروموٹ کر رہے ہیں. پارٹی کے چیئرمین بیرسٹر گور علی خان صاحب، جنہیں عمران خان صاحب نے نامزد کیا تھا، اسے چیئرمین ایکسپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں. تو یہ کس کا ایجنڈا، کس کا مینڈیٹ لے کے چل رہے ہیں؟ عمران خان کا تو حکم تھا کہ پارٹی کے اختلافات کو پبلک ڈومین میں نہیں جائیں گے. یہاں پہ تو راجہ صاحب پبلکلی پارٹی کے اختلافات کی بات کر رہے ہیں، بلکہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پارٹی میں جو سازشیں ہیں ان سازشوں کا ادراک اور ان سازشوں کا خاتمہ کرنا ہے. اور سہیل افریدی صاحب جو کل کراچی کے دورے کے لیے روانہ ہوں گے،
اب अफरीदी साहब पार्टी में ये कह रहे हैं, जब वो वजीर आला बने तो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बड़ा उन्होंने सख्त स्टांस लिया। अब सुहेल अफरीदी साहब एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ पब्लिक में सख्त मौक़िफ़ लेने के लिए तैयार नहीं, और इतलात ये आ रही हैं, इंफॉर्मेशन ये आ रही है कि अब सुहेल अफरीदी साहब ये कह रहे हैं कि जो खैबर पख्तूनख्वा में ड्रोन्स अटैक होते हैं, दहशत गर्दों के खात्मे के लिए जो ड्रोन्स अटैक किए जाते हैं, उसके खिलाफ जो मीडिया पॉलिसी बनानी है वो पार्टी का जो मीडिया विंग है वो बनाए। पार्टी का मीडिया विंग खैबर पख्तूनख्वा में ड्रोन अटैक, ये वो वाले ड्रोन नहीं जो कि अमेरिका इस्तेमाल करता था अफगानिस्तान के लिए या पाकिस्तान के ट्राइबल एरिया में, ये तो वो ड्रोन्स हैं जो कि निगरानी के लिए और इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, और ये दहशतगर्द भी इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर रहे हैं। अब अफरीदी साहब कहते हैं कि इस पे पार्टी का मीडिया विंग ना सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ ले, बल्कि इन ड्रोन हमलों का जो जिम्मेदार है वो एस्टेब्लिशमेंट को करार दिया जाए। अब पार्टी का जो इंफॉर्मेशन विंग है वो सुहेल अफरीदी साहब के इस बात को, इस मौक़िफ़, इस लॉजिक को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसने हुकूमत को हटाने की, हुकूमत का धड़न तख्ता करने की कैंपेन चलानी है, तहरीक चलानी है, उसमें इत्तफाक नहीं है, उसमें इत्तेहाद नहीं है, उसमें यूनिटी नहीं है। तो जब इत्तेहाद और इत्तफाक नहीं है तो किसी हुकूमत के खिलाफ या किसी के खिलाफ भी तहरीक इंसाफ क्या तहरीक चलाएगी। इजाजत चाहते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।